होशियारियां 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 होशियारियां। वेलकम बैक नाज़रीन। जी इर्जा खान। हारून साहब, ये मौसम हमारे मूड पे इतना असरअंदाज क्यों होता है? क्योंकि हमारी सेंसेस हैं, हमारी स्किन जो है वो भी सेंस करती है टेम्परेचर को। वो अगर कंफर्टेबल होती है तो हम ज़्यादा अच्छा महसूस करते हैं। आंखें हैं वो देखती हैं, आप जैसे पतझड़ में देखें, आप पत्ते गिरे हों तो आपको ऑटोमेटिकली आंखें मुसलसल क्या देख रही हैं, एंड ऑफ थिंग्स, उजड़ना चीज़ों का, तो दिमाग पे असर होता है। फिर आपके कान हैं, सर्दियों में बहुत खामोशी होती है, गर्मियों में एक हमिंग आ रही होती है हर वक्त, सर्दियों में बहुत सन्नाटा होता है, वो दिमाग पे असर करता है क्योंकि हमारी सेंसेस हैं इसलिए हम पे असर करती। ਸਾਡੀ ਸਾਰੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ ਬੈਲਜੀਅਮ ਸੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਲਜੀਅਮ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਆ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਵੱਜਾ ਅੱਜ। ਬੈਲਜੀਅਮ ਤੋਂ ਸਰ ਦੂਸਰੇ ਮੁਲਕ ਜਾਣਾ। ਸਲੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜਾਣਾ? ਜਰਮਨੀ। ਅੱਜ ਜਰਮਨੀ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਜਰਮਨ ਸ਼ੈਫਰਡ ਹੈ। ਆਹੋ, ਇਹ ਜਰਮਨੀ 'ਚ ਬੱਕਰੇ ਚਾਰਦਾ ਹੈ। क्यों? ਜਰਮਨ ਸ਼ੈਫਰਡ जो है। ये तो फिर भी बेल्जियम गया ना। जी जी आगा साहब की सुन लें। जी। होनू लूलू के भालू हैं ये। के बालू। और ਇਹਦੇ ਸਕੇ ਖਾਲੂ ਨੇ। मैं जब भी दोहा एयरपोर्ट पे जाता हूँ मुझे आगा साहब बहुत याद आते हैं। हाँ उत्ते बड़े बड़े बड़े। नहीं बड़े नहीं हुए यार, वैसे ही बात होती है ना। ਓਏ ਕੀ ਆ ਯਾਰ, ਉਹ ਯੈਲੋ ਜੇ ਕਲਰ ਦਾ ਪਿਆ ਉੱਤੇ। मैं वो बात नहीं कह रहा था, मैं तो वैसे ही कह ਤੁਸੀਂ रहा ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਗਏ ਸੀਗੇ? था। मैं लास्ट ईयर। ਹੁਣ ਤੇ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾ ਕੇ ਬੈਲਜੀਅਮ ਗਿਆ ਵਾਂ। ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਇਹੋ ਹੀ ਝੂਠ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਪੱਲਿਓ ਤਾਂ ਤੂੰ ਲਾਏ ਨਹੀਂ। ये बात सही ਦੱਸ है। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਤੂੰ? यार ये किस मुंह से तुमने कहा है मैं पैसे लगा के? ਐ ਸਮੂਹ ਸੇ तुम पैसे लेकर गए थे बेल्जियम, ਹਾਂਜੀ ਪੈਸੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਪ तो फिर ये क्यों कह रहे हो कि मैं अपने पैसे लगा के? ਅੱਛਾ ਇਹ ਤੇ ਗੱਲ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੂ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੱਤ ਜੜ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਵੀ ਤੇਰੀ ਬਣਦੀ ਪੱਤ ਜੜਦੀ, ਤੂੰ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਚਪੇੜਾਂ ਨਾ ਮਾਰੀਏ ਸੀ। बेल्जियम गया है तो उठो वापस आया उन्होंने, फिर सारा बेल्जियम तो होता है। मौसम हमारे मूड पे असरअंदाज होता है, लेकिन फिर हम ये क्यों कहते हैं कि दिल का मौसम अच्छा होना चाहिए, बाहर के मौसम की खैर है? अच्छा, दिल का मौसम जो है ना वो सिर्फ ये है कि आपकी डोपामीन जो है ना वो रिलीज हो रही होती है ना जब, तो आपको हर चीज़ ही फिर अच्छी लग रही होती है। वो इंटरनली केमिकल्स के ऊपर होता है कि कौन से केमिकल्स हैं इस वक्त आपके दिमाग में। अगर वो केमिकल्स आप बहुत खुश हैं और ऐसे हैप्पी हार्मोन्स आपके रिलीज हो रहे हैं तो आपको हर चीज़ ही फिर अच्छी लग रही होती है। ਹਾਰਮੋਨ ਦਿਮਾਗ ਭਾਨੇ ਇੱਟ ਮਾਰੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਆ। नहीं नहीं, देखो तुम्हारी अगर लॉटरी निकल आए, कित्थों ਇਹਦਾ ਕਦੀ ਗੁੱਟ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਲੱਤ ਨਿਕਲ। ਸੋਚ ਨਾ ਤੇਰੀ ਲॉटरी निकल आए, ਤੈਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਹੀ 150 मिल जाए। अच्छा, कभी ऐसा भी तो होता है ना कि इंसान की तबीयत ठीक नहीं होती या उसका जो रेड ब्लड सेल्स जितने भी होते हैं वो कम होते हैं, उसकी वजह से तबीयत ठीक ना होने की वजह से भी मौसम चाहे जैसा मर्जी हो आप पर बुरा ही असर आता है। जाहिर है तंदुरुस्ती हजार नेमत है, बिल्कुल ऐसे तंदुरुस्ती के बगैर तो कोई भी चीज, आप उन लोगों से पूछें जिन्होंने महल बनाए, अंदर एक कदम रखना भी उन्हें नसीब नहीं हुआ। इससे मेरे जहन में एक सवाल आया है जी। कि अल्लाह ताला से दुआ करते वक्त जी जी हमें पैसा मांगना चाहिए, सेहत मांगनी चाहिए या नसीब मांगना चाहिए? आपको एक हायरार्की याद रखें क्योंकि महीना भी दुआओं का है ना, तो एक हायरार्की हमेशा दुआ के लिए याद रखें कि आपने दुआ किस तरह मांगनी है। इसका एक सलीका है। सबसे पहले तो ये कि उनके लिए दुआ करें जिन्होंने हमें दुआ करनी सिखाई। अपने माँ बाप, हुजूर आखिरी नबी अल्लाह ताला के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे पहले उन पर दुरूद, उनके लिए दुआ, उसके बाद आप ईमान मांगें, विच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर वो नहीं है तो फिर जिंदगी की भी कोई जरूरत नहीं, सारी दुआएं भी रद्द हैं, सब कुछ खत्म है। सबसे पहले ईमान मांगे, उसके बाद सेहत मांगे, क्योंकि अगर सेहत नहीं है तो आप पैसा भी इंजॉय नहीं कर सकते। फिर पैसा मांगे क्योंकि माल जो है ये बहुत बड़ी जरूरत है इंसान की। तो ये एक हायरार्की है कि सबसे पहले उसके लिए दुआ जिसने दुआ करनी सिखाई, उसके बाद ईमान के लिए दुआ, फिर उसके बाद अपनी सेहत के लिए दुआ, ये जिसके लिए भी आप मांग रहे हैं, उसके बाद माल के लिए। हारून साहब, सेहत के साथ साथ अकल की भी दुआ मांगनी चाहिए। आगा साहब जेल हो रही जे, जेल हो रही जे। असल में बात यह है, आप जब दुआ मांगते हैं ना तो वो ऑलरेडी आपके अंदर अकल है, आप दानिशमंद हैं तो आपके हाथ दुआ के लिए उठे हैं। बिल्कुल, वरना आप सिर्फ दवा पर ही रहें और जब हर दवा काम छोड़ देती है
تو وہاں سے پھر دعا کا سفر شروع ہو جاتا. مجھے آج بھی یاد آیا شاکر شجابادی صاحب جی جی اس سرائکی میں کہا کرتے، وہ کہتے تھے کہ جب بھی دعا کرو نا تو یہ کہو کہ یا اللہ تیری خدائی دی خیر ہوگے. واہ. اس خدائی میں آپ بھی آ گئے، میں بھی آ گیا، وہ بھی آ گیا، سب آ گئے. اب دیکھیں نا ایک بات میں نے کہیں سنی کہ ایک آدمی نے کہا کہ میں دعا آج کل یہ مانگ رہا ہوں کہ میری ماں جو ہے وہ اپنے 5 پوتوں کو سونے کے برتنوں میں دودھ پیتا دیکھے. کیا بات. اس کی ماں اندھی تھی، اب ماں کی عمر بھی مانگ لی، آنکھیں بھی مانگ لی، اولاد بھی مانگ لی، سونا بھی مانگ، دولت بھی مانگ لی، رزق بھی مانگ لیا، خوراک بھی، ہر چیز مانگ لی ایک ہی دعا میں. ارزا اس لیے سوچ رہی ہوں کاش وہ نانی میں ہوتی. میرے استاد محترم ایک اور بات کہا کرتے تھے کہ جب بھی دعا کیجئے، دعا مانگیے، لکھ کر مانگیے. اچھا. ہم بڑے حیران ہوتے کہ لکھ کر کیوں مانگے جی. جی جی. وہ کہنے لگے کہ یاد رکھنا آپ کو پتہ نہیں چلتا، دعا سب سے طاقتور چیز ہے. واہ. بعض اوقات مانگنے والا بے دھیانی میں کیا مانگ جاتا ہے، دینے والا بے نیازی میں کیا دے جاتا ہے. واہ واہ واہ. آپ اپنی ہی دعا کے حصار میں آ جاتے ہو. واہ. اس لیے ہمیشہ لکھ کر مانگو، طے کر لو، فلٹر کر لو کہ اب مانگنا کیا چاہتے ہو. اچھا ہمارے ایک اور استاد ہوا کرتے تھے، وہ ہمیں یہ کہا کرتے، ہم جب بچے تھے، اب آج بچے ہی بیٹھے ہوئے، تو ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی کیا دعا مانگیں. تو ہم کہتے بھی تھے کہ سر کیا دعا مانگیں، تو وہ کہتے تھے ہاتھ اٹھاؤ اور اٹھائے رکھو، تمہیں مانگنا نہیں نہ آتا، اس کو دینا آتا ہے. ڈاکٹر صاحب آج بچے بھی آئے ہوئے سارے اسٹوڈنٹس، تو آج کچھ عطا کر دیں. کیا شاعری آپ لے کر آئے؟ ایک غزل کے چند اشعار ہیں. ہمیں جس کی ضرورت ہو جی. وہی دانا نہیں آتا. واہ واہ واہ. جس کی ضرورت ہو وہی دانا نہیں آتا. کبھی چھکا نہیں آتا، کبھی کانا نہیں آتا. مجھے 2 سال عامل بابا کر کے خوار یہ بولا، واہ. مجھے 2 سال حامل بابا کر کے خوار یہ بولا، تیری غلطی ہے تجھ کو جن نکلوانا نہیں آتا. یار اچھی یاد. بہت اعلیٰ. اور میرے پیزے کی ایک برکی بنا کر کھا کے یہ بولا، میرے پیزے کی ایک برکی بنا کر کھا کے یہ بولا کہ ایسے اس کو کھاتے ہیں تجھے کھانا نہیں آتا. اور اسی باعث ڈکیتی سے بچے بیٹھے ہیں ہم اب تک. اسی باعث ڈکیتی سے بچے بیٹھے ہیں ہم اب تک. ہمارے گھر کے رستے میں کوئی تھانہ نہیں. تو اسی لیے گوگا کئی سالوں سے ہے خشک، کیونکہ اس کو نہانا نہیں. آپ کے ساتھ رہتے ہوئے ہو گئے کئی سال، آپ کو بھی سکھانا نہیں آتا. صابن ہے اس کی جیب میں مگر لگانا نہیں آتا. لیے کشکول ہر گورنمنٹ ہی پھرتی ہے زمانوں سے. لیے کشکول ہر گورنمنٹ ہی پھرتی ہے زمانوں سے. بچت ہے ایڈ ہی آتی ہے، فطرانہ نہیں آتا. اور وہ اپنی ذات میں اس کام کی انڈسٹری ٹھہری. وہ اپنی ذات میں اس کام کی انڈسٹری ٹھہری. وہ بیوی ہو نہیں سکتی جسے تانا نہیں آتا. بہت اعلیٰ. کہا شیطان نے ٹک ٹاکروں کے دیکھ کر لچھن، قسم سے اتنا تو مجھ کو بھی بہکانا نہیں آتا. بہت اعلیٰ. بہت. انہیں معلوم ہے شمع کا بھائی پلس والا ہے، سو اب شمع کے پیچھے کوئی پروانہ نہیں آتا. بہت اعلیٰ. کہا چاہت فتح نے سن کے مہدی حسن کا گانا، ابھی کچے ہیں سورج کے، اسے گانا نہیں آتا. اور آخری شعر کے مجھے ٹاکی تھما کے کام والی بھیج کر بولی. مجھے ٹاکی تھما کے کام والی بھیج کے یہ بولی. مجھے ٹاکی تھما کے کام والی بھیج کر بولی، اسے اچھی طرح سے فرش چمکانا نہیں آتا. ناظرین یہ تھا آج کا شو. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.